क्योंकि ये छोटा मोटा काम नहीं था, ये ग्लोबल रोल कर रहा अपना निभा रहा था, ग्लोबल एडवर्टाइजमेंट का काम था, तो हमारे पास धीरे धीरे ऐड पहुंच रही थी। अब जैसे ही हमारे पास बड़ी कंपनियां सब ने हमारे साथ टाई अप कर लिया है, तो ये धीरे धीरे हमारे पास जल्दी ही रियल एड आनी स्टार्ट हो जाएगी। और जहाँ तक कहा जा रहा है भी इंडिया में 27 करोड़ की इसमें हो गई है, 27 करोड़ की बात होगी कंपनी के साथ, तो हमें रियल एड स्टार्ट होने वाली है और नेक्स्ट मंथ से स्टार्ट होकर, और उम्मीद है, उम्मीद बोल रही हूँ, उम्मीद है कि अक्टूबर में हमें हमारा पहला पे आउट भी मिल जाएगा। बाकी तो जो न्यूज़ लेटर बोलेगा बात सच्ची है, हम लोगों ने उम्मीद लगा रहे हैं भी अगर हमारी रियल एड 10 या 15 भी स्टार्ट होती है तो हमें पहला पे आउट भी मिल सकता है। पहला पे आउट कैसे मिलेगा? अगर हम लोग खुद काम करेंगे और अपनी टीम को काम कराएंगे, टीम को भी जगाएंगे। जैसे हम लोग जाग रहे हैं, हम लोग एक्टिव हैं, तो हमें हमारी टीम को भी एक्टिव करना जरूरी है, तभी जाकर हम लोग इसमें पहला पे आउट ले सकते हैं। बाकी रही बात क्रिप्टो की, तो क्रिप्टो भी हमारी बहुत जल्दी स्टॉक एक्सचेंज में पहुंच चुकी है और जल्द ही वो हो जाएगी। अच्छा, बार बार एक क्वेश्चन, 5वां सवाल बोलूं तो लोगों का बहुत ज़्यादा है, विड्रॉल। वही बात आपको बोला, विड्रॉल कब होगा? अभी आपको जो 1 2 4 ऐड मिल रही हैं उससे विड्रॉल का, जब यही हमारे यूरो 100 यूरो जब क्लियर दिखने लग जाएंगे, उसके बाद में हम लोग इसमें अपना विड्रॉल लगा सकते हैं। कंपनी का जो एक्टिवेशन पैकेज चार्ज है, इनकम चार्ज है, वो उसको देखते हुए हम लोग इसका विड्रॉल लगा सकते हैं। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, इसको हम लोगों ने खुद नहीं सॉल्व करना है और थोड़ा सा हौसला, थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखना है, क्योंकि बहुत जल्दी हमारे सामने हमारे शेयर, हमारे मालिकाना हक, हमारे शेयर हमें मिलने जा रहे हैं नेक्स्ट मंथ में, वो हमारे अपने हैं। और ध्यान रखिए, सिटी कंट्री चेंज मत कीजिए, आगे आने वाले टाइम में आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम दे सकते हैं। और क्योंकि बात यही है, आजकल उसी का ही बोलबाला है जिसका कोई कैरियर है। अगर हमारा खुद को कैरियर है ना, तो हमें सलाम है। हमारा खुद का कोई स्टैंड नहीं है, हमारा खुद का कोई है ही नहीं, वजूद नहीं है, तो हमें कोई भी नहीं पूछेगा। इसलिए अगर अपने को अपना कैरियर बनाना है, वजूद बनाना है, तो हमें हमारे जा लाइफ के साथ टिके रहना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए, एक ऐसा काम है, एक ऐसा बिजनेस है, दूसरों से हटके, दूसरों के बारे में बात करें तो आपने देखा होगा सब्जी वाले छोटे से ऊपर पहुंचेंगे। एक सब्जी वाला रेट लगाए बैठा, वो क्या चाहता है, वो ढूंढता है आसपास कहीं सब्जी वाला ना हो तो मैं वहाँ पे जाके रेट लगाऊं और मेरी सब्जी बिके, ठीक है? तो वो ऐसी जगह ढूंढता है। उससे ऊपर आ जाओ, मॉल वहाँ खुलते हैं जहाँ दूर दूर की जगह पर कोई मॉल ना हो, यानी आसपास कोई ना हो तो हमारा मॉल खुलेगा। पेट्रोल पंप को ले लो, दूरी पर है, तो ऐसा। पर हमारा बिजनेस देखिए कितने कमाल का है, हम वहाँ जाते हैं जहाँ हमारे आसपास भी बिजनेस हो जा लाइफ का। हम चाहते हैं मेरे अगर लाइफ का बिजनेस है, मुझे इनकम आ रही है तो मेरे पड़ोसी को भी आए। मेरे घर में BMW जैगुआर कार आ रही है, क्योंकि मैं छोटी कार आजकल बात नहीं करती, मैं बात करती हूँ जैगुआर BMW की। अब भाई फीलिंग आ रही है करोड़पति की, तो बातें भी तो करोड़पति वाली होनी चाहिए ना। वो अंबानी जैसे सर वाली बात है, अंबानी जी जैसे चाहे पेट्रोल पे काम करते थे, पेट्रोल पंप पे, और चाय पीने 5 स्टार पे जाते थे। फीलिंग की बात है, मेरी फीलिंग वही है। अब तो BMW जैगुआर से नीचे तो कोई बात ही नहीं करती मैं, तो ऐसे ही है। तो हमें तो मेरे घर में BMW जैगुआर आई है, तो मैं चाहती हूँ मेरे पड़ोसी के घर में भी वही आए। तो एक बिजनेस है, लोगों के द्वारा काम देना कंपनी का ये मिशन और विजन रहा है भी। हम लोगों के द्वारा लोगों को ही पैसा डोनेट करें, क्योंकि आपको पता होगा जब लंदन से ये हमारे पास प्लान आया, प्रोजेक्ट आया, तो मिशन और विजन क्लियर किया था उन्होंने। ये किया था, उन्होंने सोचा कि यो क्लब कल्चर खुले हुए हैं, लोग जाते हैं वहाँ पर, तो लग्जरी लोग जाते हैं। हम लोग भाई सिंपल आम पर्सन नहीं जा सकता, क्योंकि वहाँ पैसे वाला खेल था, गेम था, जिसके पास पैसा होगा तो वो जाएगा।
تو ہمارے مینجمنٹ نے جو اوپر بیٹھے ہیں پرسن لیڈر ہیں، میں نام نہیں لوں گی، سب جانتے ہیں ان کا نام، اس لیے نام نہیں لینا چاہتی میں. تو انہوں نے یہ سوچا بھی ایسا کیا کام کیا جائے بھی ہمارا یہ جو کلب کلچر ہے جگہ جگہ کھلے، ہر جگہ پر پہنچے اور ہر بندہ اس کو انجوائے کر سکے. کیونکہ منڈے ٹو فرائیڈے کام چلتا ہے، 5 دن کام کے ہوتے ہیں. 2 دن وہ لوگ کیا کرتے تھے، گھومنے پھرنے جاننے کے لیے کلب کلچر جاتے، جن کے پاس لگژری لائف تھی، جن کے پاس پیسہ تھا. عام بندہ ہر پرسن نہیں جا سکتا. تو ایسا ہی کام ہمیں دیکھا گیا ایڈ کا. بات تو اسٹاک ایکسچینج کی تھی پر اس میں بھی کچھ تھا، پیسے وغیرہ کا دقت تھی. تو جو ایڈ کا دیکھا گیا تو ایڈ ایسا پلیٹ فارم ہے، ایڈورٹائزنگ کا ایسا پلیٹ فارم ہے جو ہر بندے کے پاس پیسہ پہنچا سکتا ہے. کیونکہ جب ہم لوگ ٹی وی وغیرہ دیکھتے ہیں ایڈ آتی ہے، امیتابھ بچن جی 12-13 کروڑ روپے لے کر 5 روپے کا نورتن تیل کے لیے آتے ہیں، ہم لوگ ان کو نہیں دیکھتے. موبائل اٹھایا، بٹن چینج کیا، تو اس طرح سے کمپنی کو لاس ہوا. تو یہ ایڈ کا ایسا مارکیٹ تھا، کیونکہ اب موبائل میں جو ہمیں جا لائف کی طرف سے ملنے والا ہے، ہم اس کو دیکھ 30 سیکنڈ کی اگر ایڈ آ رہی ہے تو ہمیں 30 سیکنڈ کی ایڈ دیکھنی ہی ہے. تو آج دیکھیے 2.5 کروڑ لوگ اگر ایک ایڈ دیکھ رہے ہیں تو کمپنی کے پاس پیسہ جا رہا ہے. تو ایسا ہی ایڈ پروگرام ہمارے سامنے آیا اور ہم لوگ اس کو اپنا بھی رہے ہیں. اور جا لائف ایک ایسا پلیٹ فارم ہی ہے جو ہمیں لوگوں کے دوارا ہی پیسہ دے گا. تو میں بات کر رہی تھی تھنکنگ کی، فیلنگ کی. تو دیکھیے ہم لوگوں نے بھی ایسا کام سٹارٹ کیا ہے، اگر میرے گھر میں پیسہ تو پڑوسی کے گھر میں پیسہ آئے. ایسی ہے ہماری جا لائف سٹائل. ہمیں اس کو آگے بڑھانا ہے، اس کو سمجھنا ہے. بات کریں چھوٹی سی، جا لائف بہت چھوٹی بات ہے، پر اسے کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا ہمیں. اسے کرنے کے لیے ہمیں کچھ باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے، اثر کرنا. کچھ ٹپس ہیں میرے پاس، آپ کو بتانا چاہوں گی. سب سے پہلے کیا کرنا ہے، محنت. جب تک ہم لوگ محنت نہیں کریں گے نا تو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. تو جی جان لگا کر تن من دھن سے محنت کرنا ضروری ہے. کیونکہ کھانا بھی بنانا ہوتا ہے نا، جب کچن میں جا کر تو بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، اس کے بعد جا کے کھانا بنتا ہے. اگر کہیں پہ بھی نمک مرچ کم پڑ جائے تو بات سننے کو ملتی ہے. تو ایسا ہی ہے، محنت کرنی ضروری ہے. دوسری بات جو ہم لوگ کافی دنوں سے چیک بھی کر رہے ہیں، نوٹس میں بھی ہے، بری عادت. کچھ بری عادتیں ہیں جو ہمیں چھوڑنی ہوگی. بری عادت کیسے بولوں تو بری عادت ہے کسی نے نہ کر دی، کسی نے کچھ بول دیا بھی تمہاری کمپنی ایسی ہے، پیسہ لوٹنے والی ہے، پہلے کمپنی آئی تھی وہ پیسہ لوٹ کے لے گئی ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم جلدی سے بھڑک جاتے ہیں، غصہ ہو جاتے ہیں. تو یہ بری عادت ہے. اس کو سمجھائیے، کوئی بات نہیں، آج نہیں سمجھ رہا چھوڑ دیجئے، 2 دن کے بعد سمجھا دیجئے، دھیرے دھیرے سمجھائیے. پر اپنا دھیریہ نہیں کھونا ہے. اپنا دھیریہ نہیں کھونا، پریم سے پیار سے سب کو سمجھانا ہے، جا لائف کے بارے میں بتانا ہے. اپنی اس عادت کو چھوڑنا ہوگا، غصے پر کنٹرول کرنا ہوگا. کہتے ہیں نا، جو جی آئے سو راضی جائے. ہمیں اس کو اسی کے طریقے سے سمجھانا ہے جس طریقے سے وہ سمجھنا چاہتا ہے. بندہ دیسی اور ہم بات کریں ولایتی، بندے کو سیدھی سی بھاشا نہیں آ رہی اور ہم لوگ وہاں پہ اپنی انگریزی جاڑ رہے ہیں. تو ایسا نہیں کرنا، اس کو اسی بھاشا میں بتانا ہے بھی اس طرح کا کام ہے جو تم ٹی وی موبائل پہ ایڈ دیکھ رہا ہے، ٹی وی پہ دیکھ رہا ہے، اور وہی تو تیرے کو دیکھنا ہے. اور یہاں پر دیکھنے کیا ہے، تیرے کو اتنا اتنا پیسہ آئے گا. پہلے اس کو بتانا ہے بھی پیسہ کون سا آئے گا، اس کو بدلنا کیسے ہے. تو یہی بات بتانا ضروری ہے. کل کو یہ نہ ہو ہمیں تو پیسے بتائے گئے تھے اور یہ یورو کیا ہے. تو ان کو یہ چیز پہلے بتانی ہے. کوشش کیجئے جہاں تک ہو سکے اپنا جو پلان آپ لوگ کر رہے ہو تو یورو میں ہی کیجئے. سارا پلان یورو میں بتائیے، پھر اس کو INR میں بتائیے بھی اس طرح سے اتنا پیسہ اس میں آ رہا ہے، تاکہ اس کو بات سمجھ میں آ جائے. کیونکہ کچھ لوگ بیٹھے ہیں جا لائف میں، ہم لوگ عام پرسن کو خاص بنانے کی بات کر رہے ہیں. لوگوں کو لوگوں کے دوارا ہی جوڑ کر پیسہ دے رہے ہیں. لوکل میں فوکل، مودی جی کی بات، لوکل میں فوکل. ہر لوکل بندے کی جیب میں
पैसा देने की कोशिश करें तो उसकी भाषा में बताते हुए तो यूरो करेंसी के बारे में भी थोड़ा सा बताना ज़रूरी है, क्योंकि डॉलर को सब समझते हैं तो यूरो को भी समझ लेंगे, ईजी बात है। आगे बात करूं तो